लड़की को जानते हो? हाँ मैं जानता हूँ। क्या है ये आपकी लगती? रिश्ते में बेटी लगती है। लोगों से बेच रहे हो, खुद भी इस्तेमाल करते रहते मुझसे। खुदा की कसम मुझे मार दो, मैं अपने आप को मार दूं। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सरेआम और मैं हूं इकरार। अगर कोई दिलकश, हसीन, सजी संवरी, साफ सुथरी और अच्छी अंग्रेजी बोलने वाली लड़की अगर किसी महंगे शॉपिंग मॉल में, किसी आला रेस्टोरेंट में या फिर किसी हाई सोसाइटी शादी में अचानक से आपके पास आए, बातों बातों में बात बढ़ाए, आपका नंबर मांगे और अपना नंबर दे जाए, तो साहिब दाल में कुछ काला जरूर है या फिर शायद पूरे की पूरी दाल ही काली है। आज सरेआम की टीम आपको ऐसी ही दाल और इसमें मौजूद काले से मिलवाने जा रही है। ये कहानी है बहुत दिलचस्प, बहुत मुख्तलिफ, बहुत दिल फरेब। इसमें दिल फेंक मर्द हजरात के लिए सबक भी है, ड्रामेबाज हसीनाओं के लिए इबरत भी, और ऐसी ड्रामेबाज हसीनाओं के लालची एजेंट्स के लिए एक इंतबाह भी। हुआ कुछ यूं कि एक खूबरू लड़की ने सरेआम की टीम से राबिता किया। लड़की अपनी शक्ल और तौर तरीकों से अच्छी खासी पढ़ी लिखी और किसी खाते पीते घराने की मालूम होती थी, लेकिन जब उसने अपनी बिपता हमें सुनाई तो सरेआम की पूरी टीम दंग रह गई। लड़की ने आंसुओं में डूबी हुई आवाज में सरेआम की टीम को बताया कि उसका सौतेला बाप उससे एक अजीबो गरीब, काबिले शर्म और काबिले नफरीन काम करवाता है। उसने बताया कि उसकी माँ ने तलाक के बाद इस शख्स से इसलिए शादी की थी कि वो उसकी जवान होती हुई बेटियों को इज्जत से रुखसत करेगा, लेकिन इस शख्स ने इसके बिल्कुल उलट किया। लड़की का कहना था कि उसने जैसे ही जवानी की दहलीज पर कदम रखा, उसका सौतेला बाप उसे एक मकरूह धंधे के लिए वरगलाने लगा। एक ऐसा काम जो आज से पहले शायद ही कभी किसी ने सुना हो। सौतेला बाप अपनी सौतेली बेटी से कहता कि वो खूब बंद संवर कर उसके साथ घर से निकले और अपनी सजी संवरी सौतेली बेटी को लेकर ये बेहया और बेजमीर सौतेला बाप कभी किसी महंगे शॉपिंग मॉल में जाता, कभी किसी इंटरनेशनल फूड चेन के रेस्टोरेंट में और कभी किसी हाई सोसाइटी पार्टी या फिर शादी में। वहाँ ये नजर ही नजर में एक ऐसे शख्स का इंतखाब कर लेता जो जरा खाता पीता भी दिखाई देता हो और आसानी से इनके जाल में फंस भी सकता हो। लड़की के बकौल ऐसे शख्स को मुंतखब कर लेने के बाद उसका सौतेला बाप उसे उस शख्स के पास जाने का कहता। पढ़ी लिखी, खूबसूरत और खूब तैयार होकर घर से निकली ये लड़की उस शख्स से मुख्तलिफ बहानों से बात का आगाज करती। कभी वॉशरूम का रास्ता पूछकर, कभी ये कहकर कि आपसे शायद पहले भी मुलाकात हुई है। इस खूबरू हसीना को बातों से बात निकालने की अच्छी खासी तरबियत दी गई थी, सो वो कुछ ही देर में उस अजनबी से उसका नंबर भी ले लेती और उसे भी अपना नंबर दे देती। याद रहे, ये सारी स्टोरी बताते हुए लड़की का यही दावा था कि उसका सौतेला बाप उससे ये सारा काम जबरदस्ती करवाता था। उस शख्स से नंबर के तबादले के बाद आहिस्ता आहिस्ता प्यार मोहब्बत की बातें शुरू हो जाती। लेकिन मजे की बात यह है कि लड़की की जगह लड़की का सौतेला बाप सारी रात मैसेजेस पर रोमानवी और फोश बातें करता, मुस्तकबिल के सुहाने ख्वाब दिखाता, सब कुछ कर गुजरने की हामी भरता और फोन के दूसरी जानिब मौजूद बेचारा शख्स इन सब मैसेजेस को उस खूबसूरत लड़की के मैसेजेस समझता जिसे वो शॉपिंग मॉल, रेस्टोरेंट या फिर शादी में मिला था। दिल के हाथों मजबूर होकर वो लड़की से मिलने का कहता, लेकिन लड़की यानी लड़की बना हुआ लड़की का सौतेला बाप अब उससे मुख्तलिफ हीले बहानों से पैसे मांगना शुरू करता। मसलन अगर मैं मिलने आऊंगी तो मुझे घर वालों को बताना होगा कि मैं शॉपिंग के लिए जा रही हूँ और शॉपिंग के लिए मुझे पैसे चाहिए होंगे, या फिर ये कि मेरे साथ मेरे घर वाले हर बार मेरे अंकल को भेजते हैं और उस अंकल का मुंह बंद करवाने के लिए उसे पैसे देने पड़ेंगे। इब्तिदा में ये रकम 15 से 20 हजार होती और अगर मुर्गा आसानी से ये पैसे देना शुरू कर देता तो फिर असल कारस्तानी का आगाज होता। एक छोटी सी वजाहत कि इस अनोखी नौसरबाजी को दिखाने और समझाने के लिए हम मुख्तसर तमसील कारी का सहारा ले रहे हैं, और ये भी कि प्रोग्राम में हम सौतेले बाप का नफरत अंगेज चेहरा तो दिखाएंगे लेकिन लड़की का चेहरा छुपा देंगे, क्योंकि उसका ये दावा है कि वो ये सब कुछ अपने सौतेले बाप के मजबूर करने पर कर रही थी। अब वो एक बाइज्जत जिंदगी गुजारना चाहती है और इसीलिए उसने सरेआम की टीम से राबिता किया है। बहरहाल वापस चलते हैं इस सौतेले बाप और बेटी के तरीकाए वारदात की जानिब।
جب کوئی شخص لڑکی سے ملنے کے لیے ابتدائی طور پر شاپنگ یا پھر نام نہاد انکل کو دینے کے لیے پیسے دے دیتا، تب یہ سوتیلا باپ لڑکی کا انکل بن کر جال میں آئے ہوئے اس مرغے سے ملتا، اسے پیشکش کرتا کہ وہ رات بھر کے لیے بھی لڑکی کو اس سے ملوانے کے لیے لا سکتا ہے، لیکن وہ اس کی قیمت وصول کرے گا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ لڑکی کو کوئی عام جسم فروشی کرنے والی لڑکی ظاہر نہیں کرتا تھا، بلکہ اسے ایک اعلیٰ سرکاری افسر کی بیٹی بتاتا تھا۔ میرا رشتہ جو ان کے ساتھ ہے نا، اس کے فادر میجر ہیں، ٹھیک ہے، ہوتے ہیں اسلام میں، ٹھیک ہے، نیول میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے، سمسما، ٹھیک ہے۔ اب اس کا جو ٹوٹل پیچھے سے میں اس کو دیکھ رہا ہوں وہ ٹوٹل میں ہوں، اس کے وہ رہتے ہیں آؤٹ آف سٹی یا آؤٹ آف کنٹری۔ اچھا ٹھیک ہے، سمجھ گیا۔ یہی وجہ ہے کہ لڑکی کی محبت میں گرفتار شخص اس کے ساتھ رات گزارنے کے لیے اس سے کہیں زیادہ پیسے دینے پر آمادہ ہو جاتا جو ایک جسم فروش عورت وصول کرتی ہے۔ ابتدا میں لڑکی کا یہ جھوٹا انکل ایک مذہبی شخص بننے کی اداکاری کرتا اور کہتا کہ وہ رات میں صرف ملنے کی اجازت دے گا، پھر تھوڑے پیسے بڑھا کر وہ ناچ گانے کی اجازت دینے پر تیار ہو جاتا اور پھر کچھ ہی دیر میں اپنی قیمت تھوڑی اور بڑھا کر وہ تنہائی میں بھی 1-8 گھنٹہ گزارنے کی اجازت دینے پر راضی ہو جاتا۔ اگر آپ فرینڈ شپ میں ہو، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، مجھے نہیں، لیکن اس کو کبھی میری نظروں کے نیچے مت کرنا، بالکل بے فکر ہو جائیں۔ اگر میری نظروں کے نیچے ہو گئے یا گندے ہو گئے، میرے دیکھو بالکل ابھی آج وہ نہیں ہے تو میں کھلی بات کر رہا ہوں یار، انجوائے کرنا ہے یار سب کچھ، آپ کھلے آدمی ہوں، اس وجہ سے کھلی بات کر رہا ہوں۔ اتنا آپ کے لیے کر سکتا ہوں، دیکھو وہ میں آپ کی یاری دوستی میں، ہاں ہاں صحیح، آپ اس کے ساتھ ڈانس کرے گی، میں آپ کو 1-1.5 گھنٹہ ریلیکسیشن کر دوں۔ صرف یہی نہیں، وہ جھوٹی محبت میں مجنوں بنے ہوئے اپنے گاہک سے یہ بھی کہتا کہ لڑکی چونکہ ہائی سوسائٹی کی ہے سو پینے پلانے میں بھی کوئی حرج نہیں، اور اسی دوران لڑکی کے نام پر وہ اپنے فیورٹ برانڈ کی فرمائش بھی کر دیتا۔ اس نے بھی پینی ہے نا، اس نے لوکل، اس نے بھی نہیں پینی، لوکل ہے، صحیح سمجھ گیا، جو بھی برانڈ رکھو، جب لیبل رکھو چاہے یہ رکھو، لیکن برانڈ ایک رکھو، ڈن ہو گیا۔ سو لڑکی کے سوتیلے باپ اور لڑکی کا اصل کام جسم فروشی ہی تھا، لیکن ایک جدید، ٹیکنیکل اور انوکھے انداز میں۔ 1 سال سے زائد تک لوگوں کو لوٹنے کا یہ عجیب و غریب دھندا جاری رہا، اور پھر ایک دن لڑکی اور لڑکی کی ماں نے سریام کی ٹیم سے رابطہ کیا اور ہم نے انہیں مزید تفصیلات کے لیے دفتر بلوا لیا۔ لڑکی کی ماں نے بتایا کہ اس کا شوہر اپنی سوتیلی بیٹی سے نہ صرف زبردستی یہ فراڈ اور غلط کاری کرواتا ہے، بلکہ خود بھی اسے اپنی ہوس کا نشانہ بناتا ہے، منع کرنے پر ہم پر بدترین تشدد کرتا ہے، بڑے بڑے سیاستدانوں کے نام لے کر ڈراتا ہے اور جھوٹے مقدمے میں بند کروانے کی دھمکیاں دیتا ہے۔ میرا اس نے ہاتھ یہ کاٹ کے، جب میں اس کے پیسے نہیں لیتی تھی تو یہ میرے ہاتھوں پہ گرم چولہے لگاتا تھا، یہ سگریٹ لگایا تھا۔ ایسے جب اپنا مقصد پیارا ہو کچھ بھی نہیں ہے، تو مجھے مینٹل ہونے کی دوائی دیتا تھا، ہاں دوسرا یہ کہ پھر مجھے ان کو 2 غصہ دن آتا ہوش نہیں ہوتا تھا، یہ آتی تھی وہ کہتی تھی تم ایسا کیا کرتے؟ اگر اس کام کا منع کرو تو کس چیز کی دھمکی؟ بھائی کی دھمکی، بھائی کو مار دوں گا، بھائی کو یہ کر دوں گا۔ ماں کے بعد لڑکی نے بھی بتایا کہ اب تک وہ اپنے سوتیلے باپ کے مجبور کرنے پر ان گنت لوگوں کے ساتھ جھوٹی محبت کا کھیل رچا چکی ہے، اور اس کے سوتیلے باپ نے اسے بے شمار لوگوں کے سامنے عصمت فروشی کے لیے بھی مجبور کیا ہے۔ وہی 2-3 دفعہ پیسے ایسے نکلواتے ہیں، 4تھی دفعہ نائٹ کا اگر پروگرام بنتا تو ٹھیک ہے، نہیں بنتا تو پھر اللہ مالک جائے اپنے راستے پر۔ مینس یہ بات اکثر ہوتی ہے کہ کسی کو کنگال کرنا، کہتے ہیں اس کو پہلے اتنا کنگال کرنا، وہ دیکھتے کتنا چل سکتا ہے۔ تمہارے ساتھ بھی غلط فیل کرتا ہے؟ مجھ سے ابھی یہی اسی بات پہ تو لڑائی ہو رہی تھی میری سے، میں لیٹ کی ہوں، اسی لیے کہتے نہیں پہلے مجھ سے مل کر جاؤ پھر بات میں لگا، انکل پاگل تو نہیں ہوا؟ لڑکی اور لڑکی کی ماں کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ باتوں ہی باتوں میں اس وحشی درندے سے یہ بات معلوم کر لیں گی کہ اب وہ لڑکی کو کس شاپنگ مال یا پھر کس ریسٹوران میں لے کر جانے والا ہے، تاکہ سریام کی ٹیم پہلے سے وہاں موجود رہ کر سبھی حقائق کو خود دیکھ لے۔ اس لڑکی نے اپنے سوتیلے باپ پر بہت سنگین الزامات عائد کیے تھے، لیکن سریام کی ٹیم کو کسی بھی کارروائی سے پہلے مکمل ثبوتوں کی ضرورت ہوتی ہے، اسی لیے اگلے روز جس شاپنگ مال میں اس لڑکی اور اس کے سوتیلے باپ کو آنا تھا
सरेआम की टीम ने उस मॉल में चारों जानिब अपने नुमाइंदों का एक जाल बिछा दिया, और वो भी खुफिया कैमरों के साथ। सरेआम की टीम ने इस बात को यकीनी बनाया कि शॉपिंग सेंटर के उस एरिया में जहां ये लड़की और उसका सौतेला बाप आने वाले थे, हर जानिब सरेआम की टीम के नुमाइंदे ही मौजूद हों, ताकि ये शख्स फांसने के लिए जिस भी शख्स का इंतखाब करे और इस लड़की को राहो रस्म बढ़ाने के लिए जिस भी शख्स के पास भेजे, वो खुफिया कैमरे से लेस सरेआम की टीम का ही नुमाइंदा हो। खुदा का शुक्र है कि हमारा ये हरबा तीर बहदफ साबित हुआ। 1 साल से ज़ायद अरसे तक मुख्तलिफ लोगों को अपने शातिराना जाल में फंसाने वाला ये शख्स अब सरेआम की टीम के जाल में फंस चुका था। लड़की हमारे ही नुमाइंदे के पास आई, और चूंकि उसे पहले ही बता दिया गया था कि तुम्हारे इर्द गिर्द हर जानिब सरेआम की टीम ही फैली होगी, सो इसने इस बार चिकनी चुपड़ी बातें करने की बजाय एक मर्तबा फिर जल्द से जल्द इस जहन्नुम से निकलने की इस्तेदा की। तुम ये बताओ, तुम इस काम से निकलना चाह रही हो? भाई मैं इस काम से कसम से निकलना चाहती हूँ, क्योंकि आगे मैंने अपनी ज़िंदगी बनानी है। सौतेले बाप को दिखाने के लिए जो करीब ही मौजूद था, दोनों ने अपने नंबरों का तबादला किया, और फिर 3 घंटे बाद ही सरेआम की टीम के नुमाइंदे को लड़की के नंबर से मैसेज आ गया, जो दरअसल लड़की का नहीं बल्कि लड़की बनकर बात करने वाले लड़की के सौतेले बाप शफीक का था। ये शख्स रात भर लड़की बनकर हमारे नुमाइंदे को मैसेज करता रहा, और प्लान के मुताबिक हमारा नुमाइंदा भी उसे प्यार भरे जवाब देता रहा। बिलाखिर मैसेजेस पर तय हुआ कि लड़की अगली सुबह एक और शॉपिंग मॉल में लड़के से मिलने आएगी, और उसे घर वालों को दिखाने के लिए शॉपिंग के लिए 15,000 रुपए की जरूरत होगी। याद रहे, असल में ये मैसेजेस लड़की बनकर लड़की का सौतेला बाप कर रहा था। हमारे नुमाइंदे ने पैसे देने की हामी भर ली, और दोनों एक बार फिर एक और शॉपिंग मॉल में मिले। हमारे नुमाइंदे खुफिया कैमरों के साथ इस बार भी चारों जानिब फैले हुए थे। लड़की का सौतेला बाप, जो अगली मुलाकात में इसका अंकल बनने की एक्टिंग करने वाला था, वो भी नजदीक ही मौजूद था, लेकिन सरेआम की टीम के नुमाइंदों की मौजूदगी से बेखबर था।